वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं वीज़ाज़ के हवाले से। आजकल हर कोई चाहता है कि हम बाहर जाएं, तो क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आप जो है ना वो गेन कर सकते हैं, उस पर बात करेंगे। अभी आपको बताऊं कि बरतानिया ने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए और मेहनत कशों के लिए वीज़ा अमल को जदीद बनाने के लिए कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं, और आज से ही डिजिटल वीज़ा सिस्टम जो है, जिसको ई वीज़ा भी कहा जाता है, उसका आगाज़ कर दिया गया है। और अब तालीम या काम के सिलसिले में अगर आप बरतानिया जाना चाहते हैं, यूके जाना चाहते हैं, तो वो अपने पासपोर्ट और रिवायती जो फ़िज़िकल स्टिकर जो लगाया करता था पहले, वो अब लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और पाकिस्तानी इससे कैसे और किस तरह फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, और इसके अलावा ई वीज़ा होता क्या है, बाकी कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं जो कि आपको ई वीज़ा देती हैं, और इससे आप लोग किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ जो है ना वो गेन कर सकते हैं, तो इस पर बात करते हैं। हमारे साथ हामिद नबील मौजूद है स्टूडियोज़ में, वीज़ा कंसल्टेंट है, तो उनसे बात करते हैं। हामिद, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड, थैंक यू। हामिद, ई वीज़ा के ऊपर तो बात करते हैं कि उन्होंने जैसे स्टिकर्स के ऊपर बात की है कि अब बड़ा सिस्टम उन्होंने कह लें कि ईजी कर दिया है हम लोगों के लिए, बट डिजिटलाइज कर दिया। ई वीज़ा के वो जो हमारे पहले हमें वो पेपर में मिलता था वो डिजिटलाइज कर दिया, इसको ई वीज़ा कहते हैं। एग्जैक्टली, पहले आपको अपना पासपोर्ट सबमिट करवाना पड़ता था वीएफएस में, फिर वो उधर जाता था, वहाँ से लग कर आता था, स्टिकर स्टैंप होके फिर आपके पास आता था, फिर हैसल होती थी स्टूडेंट की। और डेफिनेटली अगर आप वहाँ पर वर्किंग पर्पस के लिए जा रहे हैं तो आपको एम्बेसी जाके 2 और 3 चक्कर आपके लगते थे। तो खैर समहाउ उन्होंने टाइम सेव किया स्टूडेंट का, और इसको जो वीज़ा हैसल थी स्टिकर की उसको भी ख़त्म कर दी है। अच्छा। और इट वुड बी बेनिफिशियरी फॉर द स्टूडेंट्स एंड द वर्कर्स अल्टीमेटली, इट विल बी गिव द टाइम सेवर अपॉर्चुनिटी टू द स्टूडेंट्स एंड द वर्कर्स। ठीक है कि आपको अब जो है ना वो एम्बेसी के चक्कर नहीं बार बार लगाने पड़ेंगे। आप जो है वीज़ा अप्लाई करें और आपको वीज़ा मिलेगा, और ये आपको इजीली जो है ना वो ऑनलाइन ही आपके पास आ जाएगा। आप ऑनलाइन ही एप्लीकेशन सबमिट कर रहे हैं, आपको ऑनलाइन ही अप्रूवल आ रहा है आपके पास। सही है कि आपका ये जो खर्चा है ना जाने आने का वो बच जाएगा, तो ये एक अच्छी चीज़ हो गई है। तो ये क्यों इन्होंने चेंज किया है कि इसमें बहुत ज़्यादा पहले हर्डल फेस करनी पड़ी थी लोगों को, क्या प्रॉब्लम आ रही थी? बेसिकली यूके का जो कंसर्न था वो अल्टीमेटली अकोमोडेट करना था। अच्छा, लोगों सही को है। अगर कोई वहाँ पर ट्रैवल कर रहा है तो उसको मैक्सिमम उसका टाइम सेव किया जाए, उसके ट्रैवल को स्मूथ किया जाए। अब आपको पता दुनिया सारी ही डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रही है, अदर देन के ये जो ट्रेडिशनल एक ट्रेंड चल रहा था स्टिकर वीज़ा का, एम्बेसी के चक्कर, उसको उन्होंने रिड्यूस कर दिया। अच्छा, तो ये सिर्फ यूके ने किया है या और भी कंट्रीज़ है जिन्होंने इस पे फॉलो कर रहे हैं इसको, या भी नहीं कर रहे हैं? फॉर नाउ अल्टीमेटली यूके ने किया है स्टूडेंट्स के लिए, बट अल्टीमेटली जो बाकी कंट्रीज़ हैं डेफिनेटली वो भी यूके के कहीं ना कहीं फॉलो करेंगी सर्कमस्टांसेस को। ठीक है, तो इससे फ़ायदा होगा कि आप लोग कहीं पे भी जाएंगे तो आपको इजीली वीज़ा जो है ना। लेकिन ये मुझे बताएं, वाइट पेपर इम्पैक्ट क्या है, और ये स्टडी वीज़ा और वाइट पेपर क्या है ये? बेसिकली वाइट पेपर इज़ अ पॉलिसी, अच्छा, जो बनाई गई है यूके गवर्नमेंट की तरफ से, अच्छा, फॉर द स्टूडेंट्स एंड द वर्कर्स। ओके, अगर कोई वर्कर वहाँ जा रहा है तो उसका थ्रेशोल्ड इंक्रीज़ कर दिया गया है, ओके, कि उसकी पर्टिकुलर सैलरी 38,000 पाउंड से इंक्रीज़ हो गई है समहाउ। इन द सेम टाइम अगर हम बात करेंगे यूके स्टडी वीज़ा की, तो PSW जो देते थे वो 2 ईयर्स का, अब उसको वो 18 मंथ्स पे लेके आ रहे हैं, इट गोना रिड्यूस। तो वो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं हमारे स्टूडेंट्स का ही उसमें रोल प्ले हुआ हुआ है। नॉर्मली पाकिस्तान से स्टूडेंट्स जाते हैं तो वहाँ जाके वो असाइलम अप्लाई कर देते हैं, और जो बाकी बाद में आने वाले हैं उनके लिए फिर प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। ठीक है, तो ये सिर्फ यूके ने ये पॉलिसी निकाली है? फॉर नाउ सिर्फ यूके ने। और ये अभी निकाली है या पहले की थी? बेसिकली दे आर वर्किंग ऑन इट। सर्कमस्टांसेस जो वहाँ पर चल रहे थे उसके अकॉर्डिंग अल्टीमेटली वो उस चीज़ पे काम कर रहे थे, बट ये लॉन्च हो रहा है आफ्टर सितंबर इनटेक। अच्छा, अभी जो इनटेक चल रही है और जो इस इनटेक में स्टूडेंट्स वहाँ अराइवल करेंगे उनको तो 2 ईयर्स PSW और वो वाइट पेपर उन पे अप्लाई नहीं होता। ओके, बट आफ्टर सितंबर इनटेक टिल द अप्रैल 2026 वी आर एक्सपेक्टिंग कि दिस रूल विल बी एप्लीकेबल। सही। और इसका कोई फ़ायदा है तो नुकसान भी होगा कि नहीं? डेफिनेटली नुकसान होगा। अगर एक स्टूडेंट जा रहा है 1 ईयर डिग्री के लिए और उसको 2 ईयर्स का PSW पहले मिल रहा था, अब वही PSW उसको 1.5 ईयर्स का मिलेगा। सही है, तो वो उसको जो है ना उसमें नुकसान ही है। लेकिन आजकल ये भी ख़बरें सुनने को मिल रही हैं कि जी यूनिवर्सिटीज़ जो है ना वो बैन कर रही हैं स्टूडेंट्स को, और बड़ा
مشکل ہوا ہے اسٹوڈنٹ ویزا بھی لینا اور باہر بھی جانا، یو کے کی اگر بات چلے کر لی جائے تو واقعی ایسا ہے؟ بالکل ایسا ہے. بیسیکلی اسٹوڈنٹس جب کسی بھی کاؤنسلر کے پاس جاتے ہیں اور وہ کاؤنسلر ایکسپیرینس نہیں ہے تو وہ ارریلیونٹ ڈگریز میں اپلائی کر دیتے ہیں ان کے لیے. اب آپ نارملی دیکھیں گی کہ نارملی ایڈمیشنز اپلائی ہوتے ہیں بزنس مینجمنٹ میں، پروجیکٹ مینجمنٹ میں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں. تو جو ان کیٹیگری میں لوگ جا رہے ہیں ان کے ویزا ریشوز ریڈیوس ہو رہے ہیں سم ہاؤ. اچھا. اور وہ امپیکٹ کرے گا ان کو. ادر دین کہ جب وہ کسی اور کیٹیگری میں جاتے ہیں، انجینئرنگ، آئی ٹی پروفیشنل یا کسی میڈیکل اسٹریم میں جاتے ہیں تو ویزا ریشو ہائی ہے اس کی. ٹھیک ہے. تو ایسے یونیورسٹیز پھر بین کر دیتی ہیں ان اسٹوڈنٹس کو؟ یونیورسٹی ان کو ریفیوزل دیتی ہیں تو ریفیوزل کے بعد اسٹوڈنٹ کا کیریئر ویسے ہی ڈسٹرائے ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اب تو اب نیا سپٹمبر میں نیا آنے والا ہے نا، ایڈمیشنز بھی ابھی چل رہے ہوں گے میرے خیال سے، اپرچونیٹیز آئی ہوئی ہوں گی. اسٹل گوئنگ آن ہے. اچھا ابھی چل رہی ہیں. تو کن کن یونیورسٹیز میں جو ہے نا بچے اپلائی کر سکتے ہیں، کون کون سی کنٹریز میں اپلائی کر سکتے ہیں جو اسکالرشپس بھی جہاں پر مل رہی ہوگی؟ یو کے اس ٹائم از اے گولڈن اپرچونٹی. آسٹریلیا ہے، نیوزی لینڈ ہے، جرمنی ہے، اٹلی ہے، ان دا سیم ٹائم فرانس، اسپین. ان کا ویزا ریشو سم ہاؤ اچھا جا رہا ہے اگر آپ ریلیونٹ کورسز میں جا رہے ہیں. اگر آپ ارریلیونٹ کورسز میں جا رہے ہیں اور کسی انٹرین کنسلٹنٹ کے تھرو اپلائی کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی یو آر سپوز ٹو گیٹ دا ریفیوزل. صحیح ہے. تو یہ یو کے میں کس طرح کی اور کون سی والی یونیورسٹیز میں اپلائی کر سکتے ہیں؟ یو کے میں اس ٹائم دی مونٹفورڈ یونیورسٹی، آپ ہڈرسفیلڈ کی بات کریں، آپ لنڈن ساؤتھ بینک کی بات کریں تو دیز یونیورسٹیز آر آئیڈیل اپرچونٹی. اور مل جائے گا ان کو یہاں پر بیچلرز میں یا ماسٹرز میں یا ایم فل میں؟ بوتھ پروگرامس آر اویلیبل. نارملی یو کے میں صرف 2 ہی پروگرام آفر ہوتے ہیں، یو جی اور پی جی. ٹھیک ہے. ریسرچ پروگرام پیرالل آفر کر رہے تھے وہ، لیکن الٹیمیٹلی لیٹس سی آفٹر دس انٹیک کہ کیا ہوتا ہے. صحیح ہے. تو یہ زیادہ تر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو بچے ہیں وہ کیا پرابلم زیادہ تر فیس کرنی پڑتی ہیں ان ڈاکیومنٹیشن، جب وہ خود سے بھی ڈاکیومنٹیشن کر رہے ہوتے ہیں اپنی؟ بہت سے بچے کہتے ہیں جی ہم خود اپلائی کر دیں گے، ہمیں کنسلٹنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. تو ایسی کون سی چیزیں ہیں جو وہ گڑبڑ کر دیتے ہیں اور ان کے بعد ان کو ریفیوزل ہو جاتی ہے؟ اپلیکیشن سبمیشن میں آپ نے ایک انفارمیشن ایڈ کرنی ہوتی ہے. اچھا. اب نارملی ڈیفینیٹلی کچھ اپلیکیشن فارمز ہوتے ہیں جو کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹس کے پاس اس کا ایکسپیرینس نہیں ہوتا تو وہ کوئی نہ کوئی رانگ انفارمیشن پٹ کر دیتے ہیں. اوکے. اب جیسے آئیڈینٹیکل ڈاکومنٹیشن میں ان کو CNIC نمبر اور پاسپورٹ نمبر ریکوائرڈ ہوتا ہے تو کہیں نہ کہیں شفل ہو جاتی ہیں انفارمیشنز. جب انفارمیشن شفل ہوتی ہے تو دے آر فیسنگ دا ریفیوزلس. اچھا صحیح ہے. تو یہ آپ کو کنسلٹنٹ سے ہی میرے خیال سے زیادہ اچھا طریقہ ہے کہ ان سے کرانا چاہیے. دا پرسن ہو ہیو ایکسپرٹیز ہونی چاہیے نا آپ کو. اگر آپ کو نہیں ہے تو آپ کنسلٹنٹ سے کرا لیں. پر یہاں پہ کنسلٹنٹ کا مسئلہ ہے نا، پیسے بہت مانگتے ہیں. اسٹوڈنٹس کہتے ہیں اتنے ہمارے پاس پیسے نہیں جتنے کنسلٹنٹ مانگ لیتا ہے، تو کیا کریں پھر ہم؟ ایسے کنسلٹنٹ بھی ہیں جو بہت ریزنیبل چارج کرتے ہیں. کچھ ایسے کنسلٹنٹ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے یو کے اپلائی کرنا اسٹڈی ویزے کے لیے تو دیر از نو نیڈ ٹو پے اس اینی تھنگ. اوکے. اچھا. یہ کیا ویری کرتا ہے کہ وچ کنٹری یو آر اپلائنگ؟ ڈیفینیٹلی. اوکے. کہاں پر کتنی ہیسل ہے سم ہاؤ کنسلٹنٹ کے لیے بھی. تو کنسلٹنٹ کے لیے زیادہ کم ہیسل کہاں پہ ہوتی ہے؟ یو کے میں؟ یو کے فار ناؤ دا آئیڈیل اپرچونٹی. زیادہ تر یو کے ہی جاتے ہیں بچے اسٹوڈنٹ، وہ زیادہ ایزیلی لگ جاتا ہے ویزا. ایزیلی پہلے لگ رہا تھا لیکن سپتمبر کے بعد الٹیمیٹلی ہمارے ہی اسٹوڈنٹس کی وجہ سے ڈیفیکلٹیز آئیں گی اسٹوڈنٹس کے لیے بھی اور کنسلٹنٹس کے لیے بھی. جرمنی بھی اسکالرشپس دے رہا ہے. جرمنی بھی اسکالرشپس دے رہا ہے، لیکن اگر جرمنی کی پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس کی بات کی تو وہاں بھی فیس بڑی نارمل سی ہے، لائک 2500 یورو ٹو 5000 یورو. تو اٹ شوڈ بی کوائٹ دا اکنامیکل بجٹ. اچھا. اگر کسی کے پاس اتنا بجٹ ہو تو وہ بھی جرمنی میں اپلائی کر سکتا ہے. اوکے. لیکن وہاں پہ کہتے ہیں نا کہ لینگویج بیریئر بہت زیادہ ہے وہاں پہ. آپ کو جرمن آنی چاہیے، دین ہی آپ جو ہے ان کی ریکوائرمنٹس پوری کر سکتے ہیں. آپ کے پاس پاکستان میں جو نارملی اسٹوڈنٹس ہیں دے ہیو ایشو ان دا انگلش ایز ویل. جب آپ جرمن میں جاتے ہیں تو الٹیمیٹلی آپ وہاں کے انوائرمنٹ کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں، سیکھ لیتے ہیں، کر ہی لیتے ہیں چیزیں کہ جب آپ انگلش بھی سیکھ لیتے ہیں تو پھر آپ جرمن بھی کہیں نہ کہیں سیکھ لیں گے. بٹ آپ کے پاس یہ بڑی گولڈن اپرچونٹی ہے اس وقت کے ایڈمیشنز چل رہے ہیں. آپ کنسلٹ کر کے کسی بھی کنسلٹنٹ سے اپنی اپرچونٹی گین کر سکتے ہیں، ایڈمیشنز کرا سکتے ہیں یونیورسٹیز کے اندر. تو یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے جو کہ آپ کو ہاتھ سے نہیں جانے دینی چاہیے، مجھے یہ لگتا ہے. تو ہمارے ساتھ حامد نبیل موجود ہے، ویزا کنسلٹنٹ ہے. حامد تھینک یو کہ آپ آئے اور اس کے اوپر بات کی. بریک لیتے ہیں، آپ پہ ملتے ہیں اس بریک کے بعد.